पाकिस्तान की रखे है पैसे कमाने ने ते बाहर दे मुल्क जाओ। ये मेरा कहना नहीं है, ये कहना है बहुत सारे पाकिस्तानियों का कि पाकिस्तान में रोज़गार के कोई मौके नहीं है जनाब। पैसे वास्ते तुसी बाहर दे मुल्क जाओगे तां ही ताड़ी खेड़ बनेगी, अदरवाइज आप गरीब ही रहेंगे। ये जो तस्वीर अभी आप देख रहे हैं ये 26 साल आसिफ साले कराची के लड़के हैं। इनकी कंपनी को एलन मस्क की कंपनी ने 60 अरब डॉलर की पेशकश की है। 60 अरब डॉलर ना हो 60 अरब ही हो तो ये भी बहुत बड़ी अमाउंट है, लेकिन 60 अरब डॉलर का मतलब ये है कि कमाल दर कमाल। इसी के साथ चौथे नंबर पर पाकिस्तान की अमीर तरीन शख्सियात में इनका शुमार हो गया है या हो जाएगा। मैं इस खबर की तस्दीक नहीं कर रहा, सोशल मीडिया पर ये बातें हैं तो मैं इसके लिए आपके साथ शेयर कर रहा हूँ। लेकिन इस वीडियो को बनाने का मकसद क्या है कि वो लोग जो ये कहते हैं कि पाकिस्तान की रखा है, उनको बताना चाहूँगा कि पाकिस्तान में ये रखा है। अगर आपके अंदर टैलेंट है तो पैसा आपके पीछे पीछे आएगा, और अगर आपके पास टैलेंट नहीं है, कोई हुनर नहीं है, कुछ सलाहियत नहीं है, कोई स्किल आपके पास नहीं है, तो फिर पैसा आगे आगे होगा और आप पीछे पीछे होंगे। मैं आपके साथ एक वाक़या शेयर करता हूँ जो कि हमारे ही किसी रिश्तेदार का है। पाकिस्तान में रहते थे, अभी भी पाकिस्तान में ही है। तो उनको ना क्रेज़ हुआ कि मैंने बाहर के मुल्क में जाकर काम करना है। यहाँ पर वो काम करते नहीं थे, एक दो किए लेकिन फ्लॉप हो गए। उसकी वजह ये थी, जहन में ये चल रहा था कि यार बाहर के मुल्क जाके काम करना है। अब आपने ज़रा गौर से बात सुनी, कहते बाहर के मुल्क जाके काम करना है। अब यहाँ जो भी काम करते, कोई मसला आता, कोई प्रॉब्लम आती, कोई मुश्किल आती, तो कहते वेख्या इतने तो रखे ही कोई नहीं, इतने तो रोड़ा ही कोई नहीं, इतने तो कोई मामला ही सेट नहीं है, मैं तो बाहर ही जाना है। अब माँ बाप इतने अमीर नहीं थे, उन्होंने कहा बेटा आपकी मेहरबानी है, जितना है यहीं कर लो, आपकी मेहरबानी हमें यही कबूल है। आप उन्होंने कहा नहीं हमें बाहर जाना है, साड़ी मेहरबानी मैंने बाहर भेज दो। अच्छा सारी बात है, इतनी जल्दी अरेंज तो नहीं होता। अब उतनी देर उनका जो लामा था, जो लड़के का जो एक शिकवा था, जनाब तुम मैंने बाहर भेजो तो सही, देखा ना मैं की करदा, और तुम एक दफ़ा मैंने भेज के तो देखो साढ़े मैं बारे निहारे करवा देंगे। अब क्या कहाँ से भेजे, पैसे नहीं है। अब शिकवा पर शिकवा, तुम मैंने बाहर नहीं भेजते, मैं काम ही नहीं करना। अब वेला रहता और साथ में कहता था तो मैं कहना मैंने बाहर भेज दो, तो शिकड़ा मैंने बाहर भेज दो। अब वो बड़े तंग आ गए, बड़े तंग आ गए, पता नहीं कहाँ से पैसे इकट्ठे किए, कैसे करके ना उनको सऊदी अरब भेज दिया। अब सऊदी अरब भेज दिया, अल्लाह अकबर। 6 माह गुजरे थे, 6 माह चीख निकलाई, ओए मर गए भाई, क्यों होया, मैं वापस जाना है। साल गुजरा जनाब, अखीर होगी मैं वापस, क्यों होया कि और नहीं मैं वापस जाना, जो पाकिस्तान है वो इतने नहीं है। उसकी वजह पता क्या है, उस बंदे ने ये समझा कि पाकिस्तान में जैसे मैं वेला रहता हूँ ना, अगर मैं बाहर के मुल्क जा भी वेला रहूँगा तो मुझे पैसे मिलेंगे, जबकि वेले रहने के पैसे ना तो घर में मिलते हैं, ना पाकिस्तान में, ना बाहर के मुल्क। बाहर के मुल्क काम करना पड़ता है और यहाँ काम करने में बहुत पड़ती है ओवरऑल देखा जाए। यानी वो बंदे, वो लड़के जो यहाँ पर कखपन की दूरा नहीं कर दे, उसको वहाँ जाकर 12 घंटे काम करना पड़ता है, 12 घंटे 14 घंटे 16 घंटे काम करना पड़ता है। और अगर लाख 1.5 लाख वाले कहते वेख्या मैं क्या सी ना पाकिस्तान से कुछ नहीं रखा, बाहर के मुल्क बड़ा कुछ भी है। ओ भैया तुसी 12-14 घंटे काम कर रहे हो सरकार जी, यही काम तुसी पाकिस्तान कीता आंदा, ठीक है 1.5 लाख ना से लाख दे आंदा, लाख ना से 50,000 दे आंदा, कोई खर्चा वगैरह निकाल के खाने का निकाल के आप घर कितने भेजते हैं, 50,000 लाख भेजते होंगे। लेकिन आप ईदों से दूर हैं, शब बारात है उससे दूर हैं, आप अपने रिश्तेदारों से दूर हैं, आप शादियों से दूर हैं, फौजियों से दूर हैं, मोहब्बतों से दूर हैं, अपनों से दूर हैं, बच्चों से दूर है, बीवी से दूर है, माँ बाप से दूर हैं। आप कुछ गवा कर कुछ हासिल कर रहे हैं ना यार। तो अगर आप घर रहें तो यहाँ 50,000 लाख कमाएं, लेकिन आप हर खुशी में शामिल हो, हर गम में शामिल हो, घर में रहें, ईद घर वालों के साथ मनाएं, तो ये पैसे फिर पैसे नहीं लगते, ये फिर अपनाइयत लगती है। और मैं आपको एक और बात बताऊँ, निगरान शूरा है, हाजी इमरान तारी दावत इस्लामी के निगरान शूरा हैं, वो कहते हैं कि बाहर के मुल्क आप जाते हैं तो ऐसा तो नहीं होता ना कि मुल्क बदलने से आदत बदल जाती है। अब एक बंदा जो पाकिस्तान में सुस्त है, वो 4-5 घंटे की फ्लाइट लेकर सऊदी अरब जाता है, किसी और मुल्क जाता है, तो क्या 4-5 घंटे के बाद उसकी आदत में तब्दीली आ जाएगी? अब एक बंदा सिगरेट पीता है तो क्या मुल्क बदलने से उसकी आदत बदल जाएगी? नहीं, वो यहाँ सुस्त है वो वहाँ भी सुस्त होगा, जो यहाँ चुस्त है वो वहाँ भी चुस्त होगा। एक शख्स था, उसने कहा कि जनाब बाबा जी, अपने पीर साहब को कहा किसी बड़े को मुझे इजाज़त दे। क्या हो जी, मैं फलां शहर जा रहा हूँ अपना शहर छोड़कर। पूछा क्यों? कहा रिज़्क़ के लिए, रोज़गार के लिए। तो कहा अच्छा चलो जाओ, आप ऐसा करना वहाँ के खुदा को मेरा सलाम कहना। तो जो कहा बाबा जी वहाँ का खुदा तो एक ही होता है, 2 खुदा कहाँ से हो गए? तो उसने कहा कि आप कह रहे हैं ना मैं उधर जा रहा हूँ पैसे कमाने, तो जो खुदा आपको यहाँ रिज़्क़ दे सकता है वो वहाँ भी दे सकता है, जो वहाँ दे सकता है वो यहाँ भी दे सकता है। जब खुदा एक है, रब एक है, तो फिर मुल्क बदलने की, शहर बदलने की क्या ज़रूरत?
کو بات سمجھ میں آ گئی, ہاں غلطی ہے صحیح. اچھا یہ ہر جگہ اپلائی نہیں ہوگا. بعض اوقات آپ نے کوئی ایجوکیشن حاصل کرنی ہے جو پاکستان میں نہیں ہے, کوئی اسکل ایسی حاصل کرنی ہے جو پاکستان میں نہیں ہے, کوئی کام ایسا ہے جو پاکستان میں نہیں ہے, تو اب آپ جاتے ہو الگ بات ہے, بہت ساری صورتوں میں جانا پڑتا ہے. لیکن یہاں پر بہت ساری صورتیں ایسی ہیں جس میں نہیں جانا پڑتا. یہ ڈنکی لگا کر اپنے آپ کو کتنا رسک میں ڈالتے لوگ. کتنے نوجوان بیچارے لقمہ اجل بن گئے, پانی کی نظر ہو گئے, جنگلوں میں مر گئے, بھوکے مر گئے, پیاسے مر گئے. اتنا ان پر ظلم و ستم ہوا کہ اخیر ہو گئے صرف پیسے کے لیے. تو اتنا سارا رسک کیوں لیا جاتا ہے کہ باہر جا کے پیسے کماؤ؟ یقین کریں پاکستان میں آج بھی کھرب پتی موجود ہے, ارب پتی موجود ہے, کروڑ پتی موجود ہے, لاکھ پتی لکھ موجود ہوں گے. آپ اور میں کیوں نہیں ہیں؟ کیونکہ ہم نے ان لکھ پتیوں جیسے, کروڑ پتیوں جیسے کام تو نہیں کیے جتنی انہوں نے محنت کی ہے. ہم نے تو محنت ہی نہیں کی. ہم نے تو جناب پاکستان میں رہ کر یہ سمجھا کہ جناب بس اسے رشوت چلنی ہے, جناب اسے سفارشیں چلنی ہیں اور کچھ نہیں. جبکہ ایسا تو نہیں ہے, ہر جگہ ایسا تو نہیں ہے. اور جہاں آپ جا رہے ہیں وہاں کی اس چیز کی کیا گارنٹی اور وارنٹی ہے کہ آپ کو آپ کی محنت کا پورا پھل ملے گا؟ بہت سارے واقعات ایسے ہیں جو یہاں سے وہاں گئے, محنت کی, اگلوں نے پیسے ہی نہیں دیے, ضبط کر لیے, گیڑا کر دیا, دھوکہ دے دیا, پھر کیا کریں گے آپ؟ تو بات سمجھ رہے ہیں. تو میرا آپ کو جو پیغام تھا وہ یہی ہے کہ برائے کرم برائے کرم برائے کرم پاکستان سے محبت کریں. پاکستانی تو پھر پاکستان سے محبت کریں, اپنی صلاحیتیں اپنی محنت سے پاکستان کو فائدہ پہنچائیں, اور پھر اسی زمین سے حاصل ہونے والی آمدنی سے اپنے گھر کو چلائیں. بہت فائدہ ہوگا. آپ جب ذہن بنا لیں گے نا کہ میں اچھی رہنا جو مرضی ہو جائے, پھر اب یہاں پر رہ کر کام کرنے والے بن جائیں گے. لیکن اگر آپ کے ذہن میں بات یہ چل رہی ہے کہ میں اتنے رہنا ہی نہیں, میں جانا ہی پاکستان تو باہر ہے, تو پھر آپ کو کون یہاں رکھ سکتا ہے؟ یہاں پر آپ کو سونے کے انڈے دینے والی مرغی بھی دے دی جائے تو وہ بھی آپ کو بری لگے گی. اور وہاں پنجابی کہتے ہیں نا انگریزوں تو کتے بھی نوانے پہنتے, پھر لوگ ہی نوانے. اور یہاں پر جناب کو اچھا اور سلجھا ہوا کام بھی کرنے کے لیے ہمیں موت پڑتی ہے. تو آپ کی مہربانی ہے, محنت سے اور کام سے پیسہ ملتا ہے. اب وہ محنت اور کام کس جگہ کریں یہ میٹر نہیں کرتا. اگرچہ کہ جہاں پیسے کی ویلیو زیادہ ہے وہ تھوڑے زیادہ پیسے مل جاتے ہیں, لیکن ہمارے پاس نہ تو کوئی ہنر ہوتا ہے نہ کوئی صلاحیت ہوتی ہے, تو وہاں جا کر ہیلپر لگتے ہیں ہم. اور کیا کرتے ہیں مجھے بتائیں, تو مینیجر لگیں گے جا کے جناب, کہاں کہیں جا کر ہم انجینئر لگ جائیں گے؟ نہیں, کوئی سیکھا ہی نہیں ہے تو باہر جا کر آپ کو کیا لگتا ہے کیا ہم کریں گے؟ کچھ لوگ ایسے ہوتے ہیں جو باہر جاتے ہیں جناب وہ جیسے گئے تھے ویسے ہی آتے ہیں, بلکہ نقصان کر کے آتے ہیں. بہت کم ہوتے ہیں جو جن کو کامیابی ملتی ہے. لیکن وہ کامیابی میں نے بتا دیا پہلے کہ گھر والوں کو چھوڑ کر, ماں باپ کو چھوڑ کر. سگے ماں باپ مر جاتے ہیں یار, بندے سے واپس نہیں آ جاتا. سگی بہن کی شادی ہوتی ہے, سگے بھائی کی شادی ہوتی ہے, واپس نہیں آ جاتا. بیوی اکیلی رہ رہی تھی, بچوں کا جناب مستقبل ڈارک ہو رہا ہوتا ہے, پتہ ہی نہیں ہوتا, فکر ہی نہیں ہوتی ہے تو کیا کرے, واپس نہیں آ جاتا. ایسا اپنے آپ کو بسا لے جاتا ہے. ایک اور جاننے والے ہیں, وہ ساری زندگی اس نے باہر گزار دی اور اس کے بچے خراب ہو گئے. اب وہ آیا ہے, اپنا بچے اس کے ہیں نہ بیوی اس کی ہے, کیونکہ اس نے جو کمایا تھا وہ گھر بھیج دیا, گھر والوں نے یا تو اجاڑ دیا یا پھر ایسی جگہ لگا دیا جائے. اب اس کے لیے کچھ, اب وہ ایک مطلب ایسی دکان میں بیٹھا ہوا ہے یا ایسے کاروبار میں لگا ہوا ہے کہ جو اس کی شان و شوکت کو زیب ہی نہیں دیتا. بالکل چھوٹا سا معمولی سا کاروبار کر رہا ہے. اگر یہی کرنا تھا تو بھائی شروع سے ہی رہ کر کرتے کام, دوں گے بچے تو سامنے ہوتے ہیں. بعد کا بندہ 10 سال بعد آتا ہے, 15 سال بعد آتا ہے, 5 سال بعد ہی آتا ہے. بچے کہیں کے کہیں پہنچ چکے تھے, وہ فیملیئر ہی نہیں ہوتے, وہ باپ سے وہ کیا کہتے ہیں, ان کا کوئی فرینکنس ہی نہیں ہوتی, دوستی نہیں ہوتی. وہ ایسے آیا جو کہ مہمان آیا ہے 2-4 مہینے رہے گا پھر چلا جائے گا, پھر بچے اپنی مستی میں مست ہو جائیں. تو اگر پیغام اچھا لگا ہو تو برائے کرم برائے کرم برائے کرم آپ کی مہربانی ہے اپنے آپ کو پاکستان سے محبت کرنے والوں میں رکھیں, اور محبت زبانی نہ ہو, پریکٹیکلی ہو, پھر دیکھیں کیا فائدہ ہوتا ہے. میرے اس پیغام سے اگر کوئی چیز آپ کو اچھی لگی ہو, عمل کے ساتھ ساتھ دوسروں کے ساتھ شیئر بھی کر سکتے ہیں. شاید کہ دل میں اتر جائے میری بات, اور وہ پاکستان میں رہ کر کام کرنے والے ماں باپ کی نظروں کے سامنے رہیں, بیوی بچوں کے پاس رہیں, بہن بھائیوں کے ساتھ رہیں, ہر خوشی غمی میں شریک ہو, اور پاکستان سے کما کر پاکستان پہ لگا کر پاکستان کی اکانومی کو مضبوط کریں, اس کا نام روشن کریں, جس طرح کہ آصف صالح نے کیا. پوری دنیا میں اس کی دھوم ہے. 60,000 ارب ڈالر, 60 ارب ڈالر, بہت بڑی اماؤنٹ ہے, بہت بڑی اماؤنٹ. اب تک اتنا ہی. اپنا رکھیے گا بہت سارا خیال, مجھے رکھیے گا دعا میں یاد. پاکستان زندہ باد.